बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जायज़ा लेंगे कुछ एक नया नोटिफिकेशन यूनियन कौंसल्स के हवाले से जारी हुआ है, जिसमें यूनियन कौंसल्स के तमाम जो सेटअप है उसको डिसफंक्शन कर दिया गया है। अब मज़ीद वो किसी किस्म की भी सहूलत नहीं दे सकेंगी। इस वक्त 3281 यूनियन कौंसल पंजाब भर में मौजूद हैं और 274 यूनियन कौंसल्स लाहौर के अंदर मौजूद हैं, जो कि अब सारी डिसफंक्शनल हो गई हैं। ये डेथ सर्टिफिकेट के अलावा बर्थ सर्टिफिकेट और दूसरी इस तरह की सहूलियात जो दे रही थी वो अब मज़ीद सहूलियात भी देने के ये काबिल नहीं होंगी। तमाम सेक्रेटरीज जो यूनियन कौंसल्स के थे उन्होंने यूनियन कौंसल्स को ताले लगा दिया और वो घरों को चले गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात का यकीन रखती है कि वो इख्तियारात जो हैं वो लोअर लेवल पर देने के हमेशा से हामी रहे हैं और उनके मुताबिक जो इससे पहले हुकूमत में लोग थे वो इख्तियारात तमाम किस्म के इख्तियारात सिर्फ़ अपने पास रखते थे, लेकिन ये लोअर लेवल पर इख्तियारात देना चाहते थे। इसीलिए नया पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 लाया गया और उसके मुताबिक जो है वो तमाम अब नया एक सेटअप बनाया गया, जिसमें नेबरहुड कौंसल बनाई जानी थी, विलेज कौंसल बनाई जानी थी, पंचायत का कॉन्सेप्ट था उसमें। और उसके अलावा अर्बन जो एरियाज़ हैं उनके अलहदा से जो है वहाँ पर इलेक्शन का सेटअप पूरा अलहदा था। नेबरहुड में नेबरहुड कौंसल जो बनाई जानी थी उनका टोटल फंक्शन और था, जिसको बहुत सारे लोग जो हैं जो माहिरीन है वो भी कहते थे कि ये उस तरह ये रोमानवी किस्म का कुछ है, जो कि इंतहाई पेचीदा एक तरह से एक्ट लाया गया है, जिसकी वजाहत भी नहीं की गई और इस तरह ये अमल दरामद भी इस पर नहीं हो सकेगा जिस तरह का बज़ाहिर ये नज़र आता है। और ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जबकि कोरोना का इस वक्त ख़तरा है और नए इलेक्शन नहीं हो रहे और नए इलेक्शन हो भी नहीं सकते जब तक ये ख़तरा टल नहीं जाता और इतने बड़े पैमाने पर पंजाब में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस मुमकिन नहीं है। ऐसे में इसको समझ नहीं आई कि पता नहीं क्यों इन लोगों ने ये ज़रूरी समझा है ऐसे वक्त में कि यूनियन कौंसल्स के तमाम इख्तियारात जो हैं, जो कि पहले ही 5 माह से तकरीबन डिसफंक्शनल थी लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ सहूलियात वो दे रही थी, उसको भी इन्होंने ख़त्म करना है। ऐसे वक्त में ज़रूरी क्यों समझा है कि जबकि बहुत सारे जो मकामात बंद है, बहुत सारी सहूलियात ऑलरेडी आवाम को दस्तियाब नहीं है, लोग घरों के अंदर महसूर हैं और ऐसे वक्त में इलेक्शंस का तो मुमकिन ही नहीं है। तो ऐसे वक्त में क्यों इन लोगों ने ये नोटिफिकेशन जारी किया और तमाम यूनियन कौंसल्स को पंजाब भर के अंदर ताले लगा दिए हैं। ये यकीनन गवर्नमेंट जो है वो इस बात पर तो यकीन रखती है और बहुत अच्छा है कि नया तरमीमी एक्ट जो है ये लेकर आए। 2013 के बाद लोकल गवर्नमेंट का जो एक्ट है 2019 वो लेकर आए, जिसके मुताबिक इन्होंने पूरा नया सेटअप एक नए तरीके से अपने मुताबिक जो भी पंजाब गवर्नमेंट ज़रूरी समझती थी कंसल्टेंसी के बाद उन्होंने जो भी इस पर अमल दरामद जिस तरह भी करवाना था। लेकिन मौजूदा हालात में ये बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है कि आप लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस करवा लें और इख्तियारात जो हैं वो लोगों को दे सकें। 2 साल पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो चुके हैं। तो इस ऐसे में ये साबित करता है कि अगर आप वाकई आम आवाम को इससे सहूलत देना चाहते थे या लोकल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट जो है वो जारी रखना चाहते थे, जब तक आप इस सारे मामले को आप सॉर्ट आउट नहीं कर लेते थे, जब तक आप मुकम्मल इस पर इलेक्शंस हो नहीं जाते, उस वक्त तक उन तमाम लोगों का तो हक़ था जो लोग मुंतखब जिनको आवाम ने किया था कि वो इस अमल में अपना हिस्सा किरदार जो है वो अदा करते रहते। और दूसरी इसी से ही जुड़ी हुई एक और जो है बज़ाहिर तो इससे मुख्तलिफ है, लेकिन अगर हम सोचें तो ये दोनों एक ही पहलू का जायज़ा लेती हैं। मसलन कि 18वीं तरमीम में नज़र सानी का कहा जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बहुत सारे जो उनके वर्कर्स हैं और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के जो उनके कारकुन हैं वो इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम अब जो है उसको ख़त्म होना चाहिए, उसमें नज़र सानी होनी चाहिए। उसमें बहुत सारे फ़्लॉज़ हैं और उन फ़्लॉज़ का मुख्तलिफ़ लोग इजहार भी कर रहे हैं। कुछ लोग ये भी समझते हैं कि इसका इतनी जल्दी में इतलाक़ किया गया और साबिक़ सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से कि इस पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें ऐड की गई जो कि फ़िज़िबल नहीं थी, लेकिन ज़रदारी साहब का क्या माइंड था उसमें किसी को आज तक समझ नहीं आया। बेसिकली इसका अगर हम 18वीं तरमीम के थोड़े बैकग्राउंड में जाएं तो ये ज़ियाउल हक़ ने 8वीं तरमीम जो की थी आइन में, उसके मुताबिक 58(2)B का इतलाक़ किया गया था कि सदर के पास ये
اختیارات ہوں گے کہ وہ پرائم منسٹر کو، اس کی کیبنٹ کو ڈیزالو کر سکتا ہے، کسی بھی گورنمنٹ کو ڈیزالو کر سکتا ہے، اور اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہی ضیاء الحق نے محمد خان جنیجو کو ہٹا دیا تھا۔ اس کے بعد اسی طرح غلام اسحاق خان، فروغ لغاری اور دوسرے اس طرح کے جو صدر آتے رہے، وہ مختلف جو منتخب حکومتیں تھیں ان کا تختہ الٹتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ضروری ہو گیا تھا کہ اس کا خاتمہ کر دیا جائے۔ اور اسی لیے جب فروغ لغاری چھٹیوں پر گھر گئے ہوئے تھے اور نواز شریف نے ان کی غیر موجودگی میں راتوں رات ایک بل پاس کر کے 58(2)B کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا تھا، جس پر وہ خاصے برہم بھی نظر آئے تھے، لیکن اس وقت تک وہ بے بس ہو چکے تھے۔ لیکن اس کے بعد جنرل پرویز مشرف جب آئے تو انہوں نے 58(2)B کا دوبارہ سے جو ہے وہ اطلاق کر دیا اور دوبارہ سے آئین کے اندر ترمیم کی اور دوبارہ سے اس کو فیزیبل کر دیا اور فنکشنل کر دیا تھا۔ اس کے بعد جب 2010 میں یہ آصف علی زرداری صدر پاکستان تھے تو انہوں نے بظاہر جب یہ اس میں امینڈمنٹ کرنے لگے، 18 امینڈمنٹ ہمارے آئین کی سب سے بڑی امینڈمنٹ ہے، اور جب اس میں امینڈمنٹ کرنے لگے تو لوگوں نے اس چیز کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا، اس کے باوجود کہ سپریم کورٹ میں بھی یہ کیسز گئے کہ اس کو چیلنج کیا جائے، لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ اب نیشنل اسمبلی کے ممبرز جو ہیں یا قومی اسمبلی کے جو لوگ ہیں اب وہی اس میں جو بھی، کیونکہ لیجسلیشن ان کا کام ہے وہی کر سکتے ہیں، اور جو بل انہوں نے پاس کیا ہے اس پر ہم مزید اس پر کچھ بھی ایکشن نہیں لے سکتے۔ اس لیے یہ جو 4 ماہ سپریم کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کیا گیا تھا 18 امینڈمنٹ کو، اور وہ خود بخود ہی ختم ہو گئی تھی۔ اچھا، اس میں کیا ہے، اس میں کچھ ایسے ڈپارٹمنٹس، میجر ڈپارٹمنٹس جو صوبوں، اچھا ہونا تو یہ تھا کہ یہ 58(2)B کا صرف خاتمہ ہونا تھا، لیکن آصف علی زرداری صاحب نے ضروری سمجھا کہ نہیں، اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی اگر ابھی کر لی جائیں تو بہتر ہوگا، چاہے شاید ان کو وہ نظر اس طرح کی نظر رکھتے تھے، دور اندیش آدمی تھے کہ انہیں پتہ تھا کہ آئندہ آنے والے سالوں میں شاید وہ وفاق میں دوبارہ حکومت نہ بنا سکیں، تو صوبوں کو مضبوط کر لیتے ہیں۔ اب یہ کانسیپٹ ہے کہ صوبے اگر مضبوط ہو تو وفاق مضبوط ہوتا ہے، یا وفاق اگر سٹرونگ ہو تو صوبے آٹومیٹیکلی جو ہے سٹرونگ ہوتے ہیں۔ یہ دو کانسیپٹ اس وقت جنم لے رہے ہیں اور یہ دو اس وقت ڈیبیٹ بنے ہوئے ہیں۔ 18 امینڈمنٹ کے جو حق میں لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر صوبے مضبوط ہوں تو وفاق آٹومیٹیکلی مضبوط ہوتا ہے۔ جو اس کے اینٹی ہیں وہ کہتے ہیں کہ صوبوں کے اس طرح اختیارات جو ہیں، بہت سارے میجر اختیارات صوبوں کو ملنے سے وفاق کمزور ہو گیا ہے، اور وفاق کو اس قدر کمزور کہیں بھی نہیں ہونا چاہیے، اور نہ کہ امریکہ جیسے ممالک میں وفاق اس قدر کمزور نہیں ہے جتنا یہاں پر کر دیا گیا۔ 18 امینڈمنٹ میں چودھری شجاعت نے جس طرح کہا ہے کہ تعلیم کا جو بیڑا غرق کیا گیا ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن پر گفتگو ہونا چاہیے، اور جو بھی ایسے کام ہیں جو کہ آئین کے یا لوگوں کو جس سے فائدہ نہیں پہنچ رہا ان کا خاتمہ ہونا ضروری ہے، اور ان کی جماعت اس میں کسی بھی جماعت کے ساتھ کھڑی ہوگی، لیکن اختیارات کا جو ہے چھیننا وہ اس کے حق میں نہیں ہوگی۔ اچھا، اس میں تعلیم، صحت، انرجی اور اس طرح کے بہت سارے عام ڈپارٹمنٹس جو ہیں 18ویں ترمیم کے تحت وہ صوبوں کے پاس چلے گئے تھے۔ اب جب یہ ان کے پاس چلے گئے تو تعلیم پر، صحت پر جواب دہ صوبے ہیں تو صوبے اب اس طرح پرفارم نہیں کر رہے، تو وفاق یہ سمجھتا ہے، یا پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح جو ان کا دو بڑے میجر جن پر وہ ہمیشہ سے بات کرتے آئے ہیں کہ ان کو وہ چینج کریں گے، ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ کو، اور اس کے علاوہ ہیلتھ میں وہ ریولوشن لے کر آنا چاہتے ہیں، تو وہ چونکہ صوبوں کا استحقاق ہے تو وہ اس طرح اس پر عمل نہیں کر سکتے، اور بہت سارے اس میں مشکلات کا بھی ان کو سامنا ہے، اور اس سے وفاق بھی ان کے مطابق جو ہے وہ کمزور ہوا ہے۔ تو اس لیے وفاق کو مضبوط کرنے کے لیے بھی لازمی ہے کہ اب اس میں کوئی امینڈمنٹ جو ہے وہ کی جائے ضرور۔ آئین کی جو ہے وہ وقت کے ساتھ ضرورت پڑتی ہے بہت ساری چیزوں پر، جب وقت کی 10 سال ہو گئے اس ترمیم کو، اس کے بعد آج اگر یہ محسوس کر رہے ہیں تو وہ دوسری جانب سے اپوزیشن کے لوگ جو ہیں وہ دھمکیاں دینے پر اتر آئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی تو ہم دیکھ لیں گے، اور اس طرح کی دھمکیاں جو کہ روایتی ان کی دھمکیاں ہیں اور ہر دفعہ یہ دیتے رہتے ہیں۔ تو اس کو اگر یہ سبجیکٹ اگر فیڈرل سمجھتا ہے کہ واقعی ایجوکیشن اور ہیلتھ کے سیکٹر اگر ہمارے بہت ویک ہیں اور اس کی وجہ یہ امینڈمنٹ ہے، تو اس میں نظر ثانی میں کوئی بھی برائی نہیں ہے۔ تمام لوگ اسمبلی میں بیٹھیں، اس پر گفتگو کریں، ڈیبیٹ کریں، اگر یہ واقعی اس میں بہت سارے فلاز ہیں تو ان کو دور کیا جانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔